बेटे ये सेब तो 3 रुपए सेर बेच रहा है। एक दिन उसने बड़े बेटे को टोका। हाँ अब्बा, पेटी कितने की आ रही है आजकल? मुबश्शिर ने जवाब दिया, 20 रुपए की। तो बेटा ये 2 रुपए सेर बनता है मुनाफे समेत। पूरे बाजार में सेब 80 रुपए से कम नहीं है अब्बा, और हम 60 बेच रहे हैं। इसमें पेटी के खराब दानों का खर्चा भी निकल आता है, गरीबों का भी भला हो जाता है। देखो अब्बा, अब कुनबा भी बड़ा हो रहा है ना। इलाही बख्श ने सर आह भरते हुए सर को तफहीमी जुम्बिश दी। ठीक है बेटे, अच्छा ये बता, बतूल के यहाँ फल दे दिए थे? हाँ अब्बा, सिर्फ वही नहीं, हर उस जगह फल दे दिए हैं जहाँ तुम भिजवाते हो। इतनी देर में एक दुकानदार आ गया। उसने मुदस्सिर से कहा, मुझे सेब, आलू बुखारे और खुबानी की एक एक पेटी दे दो। चाचा पुराने पैसे लाए हो कि नहीं? मुदस्सिर ने पूछा। अगली बार दे दूंगा। नहीं चाचा, पहले फ्रूट भी अगली बार ही ले लेना। यार तू तो बड़ी बेमुरव्वती करता है। दुकानदार बुरा मान गया। तेरे बाप ने कभी ऐसा नहीं किया मेरे साथ। तो अब्बा वाला हिसाब तुमने आज तक साफ भी तो नहीं किया है। हम माल मंडी से मुफ्त नहीं लाते हैं, पैसे देते हैं और पेटी पर मुश्किल से 50 रुपए ज़्यादा लेते हैं। तुम पैसे नहीं दोगे तो हमारा काम कैसे चलेगा? ठीक है, मैं मंडी से ले लूँगा। शौक से ले लो, ज़रा मंडी का भाव भी तो मालूम हो तुम्हें। यहाँ आओ तो पिछले 200 रुपये लेकर आना। दुकानदार के जाने के बाद इलाही बख्श ने कहा, बेटे दे देना था माल, अपना पुराना ग्राहक है। अब्बा ये कोई गरीब आदमी तो नहीं है, बस पैसे दबाने की आदत हो गई है इसे। मंडी जाएगा तो खुद ही दिमाग ठीक हो जाएगा। और मुदस्सिर की बात दुरुस्त साबित हुई। अगले रोज़ वो दुकानदार 200 रुपये लेकर आया। क्यों, मंडी का भाव देख लिया? मुदस्सिर ने उससे पूछा। नहीं, मंडी तो मैं गया ही नहीं। झूठ मत बोलो चाचा, तुम हमसे माल खरीद कर हम पर नहीं खुद पर भी मेहरबानी करते हो। दुकानदार खिसिया कर खामोश हो गया। फिर एक दिन एक मिलने वाला आया और देर तक बैठा बातें करता रहा। इलाही बख्श का जी चाहा, लेकिन वो कुछ बोला नहीं। उसके जाने के बाद उसने मुबश्शिर से कहा, बेटे इल्म दिन इतनी देर बैठा, तूने उसकी खातिर भी नहीं की। चाय मंगवा तो ली थी अब्बा, मुबश्शिर ने कहा। बेटा फल से भी उसकी तवादो कर सकता था। देख पूरी बात है अब्बा, ये हमारा घर नहीं दुकान है। घर पर हम हर तरह की तवादा करेंगे, पर अब्बा दुकान पर बस चाय को ही पूछा जाता है। दुकान के माल से तवादा करेंगे तो बरकत नहीं रहती। उस रोज़ इलाही बख्श की तमानियत की कोई हद नहीं थी। वो बेफिक्र हो गया। बच्चों ने उसकी गलतियों की भी इस्लाह कर ली थी और वो दुकान चला सकते थे। वो अपने पैरों पर खड़े हो गए थे। इलाही बख्श ने अपनी बेटी रुकैया की शादी 16 साल की उम्र में कर दी। इस बोझ से सबकदोश होने के बाद वो हल्का फुल्का हो गया। इसके बाद उसे एक और काम करना था। उसने सोच लिया। एक रोज़ उसने तीनों बेटों को जमा किया। तुम बहुत अच्छे हो मेरे बेटे, मुझे तुम पर फ़ख्र है। उसने कहा, आज मैं तुम्हें जो नसीहत कर रहा हूँ हमेशा उसे याद रखना। एक में बड़ी ताकत है। मेरे बच्चों मिलकर रहोगे तो तुम्हारी ताकत ज़्यादा होगी, अलग हो जाओगे तो कमज़ोर हो जाओगे। हम ये बात समझते हैं अब्बा। मैं चाहता हूँ तुम कारोबार अलग अलग करो, लेकिन हमेशा एक ही घर में रहो। एक बात याद रखो, फसाद हमेशा औरत से होता है। घर औरतों की वजह से टूटते हैं और औरतें मर्द की जिम्मेदारी होती हैं। बीवी को अपनी मर्जी पर चलाना शौहर का काम है। एक साथ रहने के लिए तुम्हें अपनी बीवियों को काबू में रखना होगा। ना रख सके तो खसारे में रहोगे, हार जाओगे। पर अब्बा, कारोबार अलग करने की क्या ज़रूरत है? मुदस्सिर ने पूछा। हाँ अब्बा, एक दुकान हम लोगों के लिए बहुत है, मुबश्शिर बोला। मैं आगे की सोचता हूँ। तुम्हारी शादियाँ होंगी, कुनबा बढ़ेगा। मैं चाहता हूँ वो वक्त आए तो रोज़गार में सांझा ना हो। फिर अब्बा क्या सोचा है? मुदस्सिर ने पूछा। एक दुकान और करनी है बेटा, तब भी 2 भाइयों का साझा होगा। मुदस्सिर ने कहा, नहीं बेटे, मेरे जहन में नक्शा और है। ये मुबश्शिर हमेशा मंडी जाता है, फ्रूट लाना इसकी जिम्मेदारी है। मैं समझता हूँ इसे दुकान की ज़रूरत नहीं। ये माल लाकर देगा अपने दोनों भाइयों को भी और दुकानदारों को भी। इसमें इसकी अच्छी खासी आमदनी होगी। बेटे मुबश्शिर, तुझे कोई एतराज़ तो नहीं? नहीं अब्बा, आप भला ही सोचेंगे हमारा, मुबश्शिर ने कहा। वैसे मेरा दिल भी दुकान से ज़्यादा बाहर के काम में लगता है। ये दुकान मुदम्मिल संभालेगा, नई दुकान मुदस्सिर संभालेगा। ठीक है अब्बा, किसी को कोई एतराज़ तो नहीं? एतराज़ कैसा अब्बा, आपका हुक्म मानना ही तो हमारी ज़िंदगी है, मुदस्सिर ने कहा। मगर मैं वजह ज़रूर बताऊंगा, इलाही बख्श ने कहा। मुदम्मिल सबसे छोटा है, इसका तजर्बा भी कम है, इसके लिए नई दुकान भारी होगी।
जी चलती हुई दुकान आसानी संभाल लेगा, फिर मैं भी कभी कभार इसका हाथ बटा दूंगा। मुदस्सिर बड़ा है, इंशाल्लाह आसानी से नई दुकान जमा लेगा। आपका फैसला दुरुस्त है। 1 महीने में इस फैसले पर अमल दरामद हो गया। जिंदगी हमवार जमीन पर बहने वाली नदी की तरह पुरसकून थी। सकून ही सकून, तमानियत ही तमानियत। नमाज भी कायम थी और रात को सादी से बातें करने का शुगल भी जारी था। फर्क पड़ा था तो सिर्फ सेहत पर। जोड़ों का दर्द पिछले कई बरस से जात लगा हुआ था। वो जानता था कि जान के साथ ही जाएगा। शादी उसके लिए पहले से ज़्यादा मोहतरम हो गई थी। आज वो जो कुछ भी था अल्लाह के करम की वजह से था और वसीला शादी थी। इसी मुलाजमत की वजह से वो ये कारोबार करने के काबिल हुआ था, वरना जोड़ों के दर्द के बावजूद कहीं काम ढूंढता फिरता और अपने घर में सुकून से न बैठ पाता। यही नहीं, आखिरी दिन भी शादी ने उस पर एहसान किया था। वो उसे ना भगाती तो वो उम्र भर उसी दर पर पड़ा रहता और जिल्लत उठाने का आदी होता जाता। सारी उम्र वो कुड़ता रहता, दुखी रहता और शादी इतनी करीब भी न होती। यह ख्याल जब भी आता वो शादी के लिए शुक्रगुजारी में डूब जाता। मगर उस रोज मुजम्मिल की दुकान पर बैठे बैठे उसकी अचानक अजीब ही हालत हो गई। गुजरी हुई पूरी जिंदगी उसकी निगाह में भिर गई। क्या वो सोच भी सकता था कभी ऐसी फरागत की ज़िंदगी गुजार सकेगा? उसे ऐसी मोहब्बत करने वाली खिदमत गुजार बीवी मिलेगी, ऐसी सादतमंद औलाद मिलेगी, ऐसे हुक्म मानने वाले बेटे। कहते हैं कि नेक औलाद अल्लाह का सबसे अच्छा तोहफा होती है। तो अल्लाह ने अपने नाफरमान बंदे को कैसे कैसे नवाजा, क्या क्या अता किया, और बंदे को तो शुक्र की भी तौफीक नहीं होती। बैठे बैठे इलाही बख्श पर लर्जा तारी हो गया। बहुत अरसे के बाद बाप की कही हुई बातें याद आईं। बाप कहता था, हक यह है कि शुक्र अदा कर और बेहतर यह है कि इश्क कर। लेकिन वो तो इश्क से घबरा कर घर छोड़ भागा। फिर भी अल्लाह ने कैसे कदम कदम पर उसे सहारा दिया, कैसी दस्तगीरी की उसकी, कैसे उस पर इनायत की बारिश की। और वो है कि अब तक पहले जैसा है, न शुक्र न इश्क। इसके वजूद में जैसे पश्चिमानी का समंदर ठाटे मारने चिंगारने लगा। जिस्म का रुआं रुआं इस्तग़फ़ार करने लगा। फिर पश्चिमानी के समंदर ने आंखों का रुख किया। उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए। जाने कितनी देर तक आंखों से आंसू बहते रहे। फिर अचानक उस पर घबराहट तारी हो गई। उसे लग रहा था उसका दिल बड़ा होता जा रहा है, मुसलसल, जैसे वो उसके जिस्म से भी बड़ा हो गया है, फैलता जा रहा है, दूर पूरी ज़मीन की हद तक, ऊपर आसमान की हद तक, और जैसे दिल पूरी कायनात पर छा गया है। ये बहुत खौफजदा कर देने वाला एहसास था। वो उसके वजूद का हिस्सा जैसे हकीर बहुत हकीर हो गया है, और दिल जैसे कायनात को निकल रहा है। इस दिल की आवाज़, धड़कन, हर धड़कन जैसे अल्लाह अल्लाह पुकार रही थी, और वो बुलंद आवाज़ बुलंद से बुलंदतर होती जा रही थी, हत्ता कि इस आवाज़ के सिवा कायनात में कुछ भी नहीं रहा। अल्लाह अल्लाह और सिर्फ अल्लाह। अचानक एक और आवाज़ उभरी, फलक शगाफ आवाज़, अल्लाह अल्लाह हू। उसे एहसास हुआ कि वो आवाज़ उसके हलक से निकली है और उसके वजूद में गूंजी है। वो धमाके से फट गया है और उसका वजूद रेजा रेजा हो गया है। इस चीख के साथ ही वो पीछे की तरफ गिरा। लेकिन अल्लाह और अल्लाह हू का वो सिलसिला रुका नहीं। उसके हलक से मुसलसल ये सदाएं निकल रही थी और उसे उन पर काबू नहीं था। वो उसके अख्तियार में नहीं थी। मुदम्मिल ने वो चीख सुनी तो बाप की तरफ लपका। उसने गिरे हुए बाप का सर अपनी गोद में रखा। वहाँ अल्लाह और अल्लाह के सिवा कोई आवाज़ नहीं थी। इधर उधर के दुकानदार भी जमा हो गए। क्या हुआ क्या हुआ, किसी ने पूछा। पता नहीं, अब्बा बैठे थे, बस अचानक ये कैफियत हो गई। मुदम्मिल ने बताया। कोई गिलास में पानी ले आया और छींटे लेने लगा, लेकिन इलाही बख्श की कैफियत नहीं बदली। उसकी आंखें बंद थी और वो अल्लाह अल्लाह पुकारे जा रहा था। अलबत्ता उसकी आवाज़ बतदरीज धीमी होती जा रही थी और फिर बिल्कुल ही मालूम हो गई। इलाही बख्श बेहोश हो चुका था। कुछ देर बाद होश आया तो उसने इधर उधर देखा। उसकी निगाहों में अजनबियत थी। इसने फिर अल्लाह का फलक शिगाफ नारा लगाया और उठकर लड़खड़ाते हुए कदमों से बाहर भागा। मुजम्मिल ने उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन इलाही बख्श ने उसे झटका दिया। इस वक्त वो बहुत तवाना और ताकतवर हो गया था। शाम तक पूरे एबटाबाद को मालूम हो गया कि वो बांडा पटंग का इलाही बख्श दीवाना हो गया है। शाम को इलाही बख्श खुद ही घर आ गया। वहाँ सब परेशान थे। बेटे उठकर उसकी तरफ लपके और उसे सहारा देकर चारपाई तक लाए। अब कैसी तबीयत है अब्बा? मुबशिर ने पूछा। ठीक हूँ बेटा। इतने में हाजिरा भी अंदर से निकल आई। कहाँ चले गए थे? पता नहीं, मगर थी बड़ी ही खूबसूरत जगह। इलाही बख्श ने खोए खोए लहजे में कहा।
मुबश्शिर ने माँ को इशारा किया और सवाल करने से मना कर दिया। अब्बा तुम लेट जाओ, मुबश्शिर ने कहा। इलाही बख्श लेट गया। मुजम्मिल उसके पाँव दबाने लगा। अम्मा लस्सी लाओ अम्मा, अब्बा के लिए, मुद्दसिर ने कहा। लेकिन इलाही बख्श ने सिर्फ 2 घूंट पीकर लस्सी का गिलास वापस कर दिया। कैसा खराब जायका है इसका, वो बुड़बुड़ाया। कैसा महसूस कर रहे हो अब्बा? मुबश्शिर ने पूछा। नींद आ रही है और टांगें बहुत दुख रही हैं। बेटे उसकी बात समझ सकते थे, न जाने कहाँ कहाँ मारा फिरा होगा वो, और उसे ढूंढ ढूंढ कर तो उन तीनों की भी टांगें दुख गई थीं, मगर वो उन्हें नहीं मिला था। ये अंदाजा नहीं किया जा सकता था कि वो कितना पैदल चला होगा, जबकि वो जोड़ों का मरीज भी था। अम्मा अब्बा का बिस्तर ठीक कर दो, मुद्दसिर ने माँ से कहा। इलाही बख्श बिस्तर पर लेटते ही बेखबर हो गया। सोते हुए वो बहुत पुरसुकून लग रहा था। उसके चेहरे पर रोशनी थी। उस रोज इलाही बख्श के घर में शाम ही से रात हो गई। बेटों को भी उसकी तलाश ने थका मारा और वो भी जल्दी सो गए। एक हाजिरा ही थी जो जाग रही थी। उसे थकन नहीं थी, लेकिन उसका दिल बहुत परेशान था। बेटे उसे सब कुछ बता रहे थे। उसकी समझ में नहीं आ रहा था ये क्या हो रहा है। वो बैठी इलाही बख्श की टांगें दबाती रही। जाने कितनी देर बाद इलाही बख्श कसमसाया। बहुत गर्मी है, वो बुड़बुड़ाया। बाहर सहन में बिस्तर बिछा है, चलो वहाँ सो जाओ। सहन में, इलाही बख्श ने कहा। फिर उसका जिस्म लरजने लगा। नहीं नहीं, वहाँ तो आसमान है। मुझे उससे डर लगता है। आसमान से डर लगता है? आसमान तो हमेशा से है, हाजा ने दोहराया। हमेशा से है, लेकिन अब बहुत करीब आ गया है। मेरा दिल आसमान को छूने लगा है अब। हाजरा को तशवीश हुई। वो तो समझ रही थी कि अब वो ठीक है, लेकिन वो तो अब भी दीवानों ही सी बातें कर रहा था। तुम्हें हुआ क्या था, उसने पूछा। चंदा में खामोशी सी रही। फिर इलाही बख्श ने कहा, कुछ भी नहीं। ये मेरा दिल बड़ा होने लगा था, होता ही जा रहा था। फिर वो मेरे सीने से निकल गया, पूरी ज़मीन पूरे आसमान तक फैल गया, बल्कि इससे भी आगे निकल गया। मुझे बहुत डर लग रहा था। फिर मुझे होश नहीं रहा। क्या हुआ मुझे कुछ याद नहीं, वो कहते कहते रोका। मुझे अब भी डर लग रहा है हाजरा। वो वहम था तुम्हारा, ऐसा हो जाता है, हाजरा ने उसे तसल्ली दी। वो वहम नहीं था हाजरा, इलाही बख्श ने एक एक लफ्ज़ पर जोर देकर कहा। लेकिन तुम नहीं समझोगी। हाजरा कुछ नहीं बोली। उसे भी खौफ आने लगा था। हाजरा सुनो, ज़रा यहाँ सर रखो, इलाही बख्श ने अचानक कहा। वो उसके सर को अपने सीने की तरफ खींचने लगा। नहीं नहीं, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, बेवकूफ़ औरत, इलाही बख्श ने गुस्से से कहा। मैं कह रहा हूँ तुम मेरे दिल से कान लगा कर सुनो। हाजरा कुछ नहीं समझी, लेकिन वो बहुत सहम गई थी। उसने इलाही बख्श के सीने पर कान रख दिया। क्या क्या बात है? कोई आवाज़ नहीं सुनाई दे रही? हाँ, धड़कन की आवाज़ है, दिल तो धड़कता है। कोई और आवाज़ नहीं? इलाही बख्श के लहजे में मायूसी थी। मैं हाथ रखूं तो कुछ और सुनाई देता है। लो, हाथों के भी कान होते हैं क्या? हाँ होते हैं। तो तुम्हें कोई और आवाज़ नहीं आई? इसे नमे हाजिरा का जिस्म लरजने लगा। पहले उसने वहम समझा, मगर फिर उसे अंदाज़ा हो गया कि वो जो कुछ सुन रही है हकीकत है। इलाही बख्श का दिल धड़क रहा था, लेकिन धक धक के बजाय वहाँ से अल्लाह अल्लाह की आवाज़ आ रही थी। उस पर लर्जा तारी हो गया। क्या हुआ हाजरा? इलाही बख्श ने पूछा। तुम्हारे दिल से अल्लाह अल्लाह की आवाज़ आ रही है। यही तो मुझे भी लग रहा था। मेरे हाथों ने भी यही सुना था। तो ये सच है? हाँ जी, ये सच है। इलाही बख्श ने हाजरा का हाथ थाम लिया। हाजरा, मेरी बात गौर से सुनो। तुमने ठीक कहा था, ये सब मेरा वहम है। ना मेरा दिल बड़ा हुआ था आसमान और ज़मीन जितना, और न ही ये आवाज़ असल है। ये सब वहम है, और हम वहम किसी को नहीं बताते। लेकिन मैं तुम्हें हुक्म दे रहा हूँ, ये बात कभी किसी से ना कहना, वरना। नहीं कहूँगी जी। कभी तुम्हारा हुक्म टाला है? हाजर ने लज्जाचत से कहा। पर एक बात मेरी भी मानोगे तुम? बोलो बोलो। देखो, अब दुकान पर न जाना, बच्चे परेशान हैं। तुम्हारे पीछे भागेंगे तो कारोबार चौपट हो जाएगा। हमारी तो गुजर चुकी है, मगर उन्होंने तो ज़िंदगी गुजारनी है, घर चलाना है। समझ रहे हो ना? इलाही बख्श ने इस बात में सर हिलाया। समझ रहा हूँ हाजरा, ठीक कहती हो तुम, मगर किस तरह से उन्हें समझाना कि मैं बीमार नहीं हूँ, बल्कि अभी ही तो सेहतमंद हुआ हूँ। हाजरा का हाथ अब भी लर्ज रहा था। जाओ तो अब तुम सो जाओ। इलाही बख्श हाजरा के जाने के बाद भी देर तक जागता रहा। ये उसका मामूल था। हमेशा की तरह उस रात भी सादी उसके पास आई तो वो दूर से ही हाथ हिलाने लगा। नहीं नहीं सादी, अब तुम चली जाओ, और आज के बाद कभी न आना। क्यों इलाही बख्श, नाराज़ हो गए हो क्या? नहीं सादी, नाराज़ तो तुमसे कभी नहीं हो सकता। तुम्हारे तो बड़े एहसान हैं मुझ पर।
बस अब तुमसे रिश्ता टूट गया है, यहीं तक हमारा साथ था। बेवफाई कर रहे हो? नहीं सादी, बेवफाई का दौर ख़त्म हो गया, अब तो वफा का दौर है, और मैं उसका हो गया हूँ जिसका पहले ही हो जाना चाहिए था। सादी ने गौर से उसकी आंखों में देखा। वो आगे बढ़कर उसके सीने पर हाथ रखा और मुस्कुरा दी। मुबारक हो इलाही बख्श, तुम्हें मंजिल मिल गई है, मैं जाती हूँ, अलविदा। अलविदा सादी। सादी चली गई। इलाही बख्श फिर भी जाग रहा था। वो सरगोशी में दिल की आवाज़ से आवाज़ मिला रहा था। दीवानगी में भी इतना होश था उसे कि बच्चों की नींद खराब नहीं होनी चाहिए। रात दिन बदल गए, जिंदगी बदल गई। इलाही बख्श अब दुकान पर नहीं जाता था। बाद औकात दिन में कई कई बार उस पर दौरे पड़ते और कभी कभी दौरे के बाद की कैफियत उस पर कई कई दिन तारी रहती। कभी ऐसा भी होता कि कई कई दिन वो नॉर्मल रहता। नॉर्मल होता तो वो इलाही बख्श होता, कैफियत में होता तो कुछ और लगने लगता। ऐसे में ज़्यादातर वो चुपचाप बैठा रहता, उसके होंठ हिलते रहते मगर आवाज़ ना होती। कभी ऐसा भी होता कि कैफियत में उस पर वहशत तारी हो जाती। ऐसे में वो बगैर बताए घर से निकल जाता, कोई उसे रोक नहीं सकता था। उसमें बला की ताकत आ जाती, वो किसी के काबू में ना आता, न जाने कहाँ कहाँ वो मारा फिरता और आखिर में घर लौट आता। मगर कभी तो वो कई कई दिन घर से गायब रहता। वापस आता तो थकन से चूर होता, निढाल लेटा रहता। ये मालूम ना होता कि वो कहाँ जा रहा है। वो पहले भी नजरें नीची करके बात करने का आदी था, मगर अब तो वो नजरें उठाता ही नहीं था। एक बार उसने नजरें उठाई तो हाजिरा को खौफ आने लगा। उसकी आंखों की वो चमक अल अमान, इससे तवानाई फूटती और मुसख्खर करती महसूस होती थी। इनमें इतनी ताकत महसूस होती थी कि लगता था वो पहाड़ को भी उठाकर एक तरफ रख सकती हैं। फिर एक दिन हाजिरा को अंदाज़ा हो गया कि इलाही बख्श जब कैफियत में हो तो उसे नज़रअंदाज करने में ही आफियत है। इससे बात करना, उसे छेड़ना ठीक नहीं। दुश्वारी ये थी कि बाद औक़ात ज़ाहिरी हालत से ये पता ही नहीं चलता था कि वो कैफियत में है। उस रोज़ वो लंगरी में मसाला कूट रही थी। सामने चारपाई पर इलाही बख्श बैठा था। वो किसी गहरी सोच में गुम था। हाजिर ने 3-4 बार उसे पुकारा, फिर झुंझुलाकर बोली, सुनते नहीं हो जी, ज़रा दरवाज़ा खोल दो, जाकर कोई है दरवाजे पर। इस बार इलाही बख्श ने नज़रें उठाकर उसे देखा और बोला, मुझे तंग न कर, तू लंगड़ी तोड़ती रह। बात ज़बान से अदा हुई थी कि पक्के पत्थर की मजबूत लंगड़ी टुकड़े टुकड़े हो गई। हाजी ने इलाही बख्श को देखा, फिर वो अपनी सोचों में गुम था और उधर दरवाजे पर दस्तक अब भी हो रही थी। अब मसाला पीसना तो मुमकिन नहीं था, वो दरवाज़ा खोलने ही चली गई। हाजिर ने इस वाक़े को ज़्यादा अहमियत नहीं दी। ऐसा होता है कि पत्थर की लंगड़ी रखे रखे भी टूट जाती है। मसाला पीसना ज़रूरी था। वो मसाला लेकर पड़ोस में चली गई। हमारी लंगड़ी टूट गई है आज, उसने पड़ोसन से कहा। उसने बट्टा उठाकर मसाले पर रगड़ा ही लगाया था कि लंगड़ी भी टूट गई। इस बार हाजिरा के रोंगटे खड़े हो गए। क्या ये इलाही बख्श की बद्दुआ का असर है? आने वाले वक्त ने साबित कर दिया कि अब वो जो भी लंगड़ी इस्तेमाल में लाएगी वो टूट जाएगी। उसने यके बाद दीगरे 5 लंगड़ियाँ मंगवाईं और 5 पहले ही रगड़े में टूट गईं। मुदस्सिर झुंझुला गया, क्या करती हो अम्मा? लंगड़ी के साथ जानती हो टैक्ला से लानी पड़ती है। मैं हर बार देख कर पक्की लंगड़ी लाता हूँ। बस बेटा, एक बार और ला दे, अब नहीं टूटेगी इंशाल्लाह, हाजिरा ने गहरा सांस लेकर कहा। वो समझ गई थी कि उसे क्या करना है। उसने खुद मसाला पीसना छोड़ दिया। इस काम के लिए उसने एक नौकरानी रख ली। मगर अब वो परेशान हो गई थी कि इस कैफियत में इलाही बख्श को तो कुछ पता ही नहीं चलता। कोई बेटा कुछ कह दे और खुदा न खास्ता इलाही बख्श जवाब में उल्टा जवाब दे दे तो वो हर वक्त बच्चों को समझाने और टोकने लगी, जो उसके लिए एक रोग बन गया था। एक दिन ये मसला भी हल हो गया कि कैफियत में इलाही बख्श कहाँ कहाँ जाता है और क्या करता फिरता है। इलाही बख्श 2 दिन से गायब था और अब ये मसला मामूल बन गया था कि वो लोग परेशान ही नहीं होते थे। उस वक्त दोपहर से कुछ देर पहले दरवाजे पर दस्तक हुई। हाजिरा को ख्याल हुआ कि शायद इलाही बख्श आया है। इसने दरवाज़ा खोला तो सामने अजनबी चेहरे थे। एक बूढ़ी औरत थी, एक उधेड़ उम्र औरत और एक मर्द भी था। बूढ़ी औरत के हाथ में मिठाई का बड़ा डब्बा था। जी, किससे मिलना है आपको? हाजिरा ने पूछा। बाबा यहीं रहता है? औरत ने पूछा। कौन बाबा? हाजिरा को हैरत हुई। पानी वाला बाबा? कौन पानी वाला बाबा? किसको ढूंढ रही हो? कोई नाम तो होगा उसका।
نام کہاں بتاتا ہے، وہ کہتا ہے بندہ ہوں خدا کا، ہم تو اسے صرف پانی والا بابا کہتے ہیں۔ وہ پانی مانگ کر پیتا ہے اور کہتا ہے اندر آگ جل رہی ہے، بجھتی ہی نہیں، پانی لا دو۔ اس دوران الہی بخش آ گیا۔ عورت نے کہا یہی تو ہے پانی والا بابا۔ کیا بات ہے بہن، الہی بخش نے پوچھا۔ بابا یہ میرا بیٹا واپس آ گیا ہے، میں تیرے لیے مٹھائی لائی ہوں۔ میرے لیے کیوں لائی ہو مٹھائی؟ تم نے کہا تھا نا کہ 1 مہینے کے اندر اندر آ جائے گا، اور آج 28واں دن ہے اور یہ گھر آ گیا۔ میرے کہنے سے نہیں، یہ اللہ کے حکم سے آیا ہے۔ الہی بخش نے ترسی سے کہا مجھے تمہاری مٹھائی نہیں چاہیے، جاؤ اللہ کے نام پر غریبوں کو دو اور اللہ کا شکر ادا کرو۔ یہ کہہ کر الہی بخش اندر کمرے میں چلا گیا۔ دونوں عورتیں حاجرہ کو خوشامد کرنے لگیں کہ وہ مٹھائی رکھ لے۔ میں کیسے لے لوں؟ حاجرہ نے کہا، تمہارا بابا جو منع کر رہا ہے۔ حاجرہ نے ان سے تفصیل پوچھی تو پتہ چلا وہ لوگ نواں شہر سے آئے ہیں۔ الہی بخش کبھی کبھی وہاں جاتا ہے، وہاں کسی کے گھر سے پانی مانگتا ہے اور کئی جگ پیتا ہے، کہتا ہے اندر آگ ہی آگ ہے، بجھتی ہی نہیں۔ بابا اسی گھر سے پانی مانگتا ہے جو کسی مشکل میں ہو، بڑی مشکل میں۔ ادھیڑ عمر کی عورت نے اسے بتایا۔ تمہارا کیا مسئلہ تھا؟ حاجرہ نے پوچھا۔ یہ میرا بیٹا ہے، اس کا شوہر۔ بوڑھی عورت نے ادھیڑ عمر عورت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ 12 سال پہلے روزگار کے سلسلے میں کراچی گیا تھا۔ پہلے تو خط لکھتا رہتا تھا، پھر ہمیں تو یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ یہ جیتا ہے یا مر گیا۔ ہم بڑی تنگی میں رہے، اس کے بچے بھی تھے، جیسے تیسے گزارا ہوتا رہا۔ بچے بڑے ہوئے تو کچھ سہارا ملا، لیکن پھر اس دن بابا آیا، پانی مانگا، میں نے پانی پلایا، یہ 2 جگ پانی پی گیا، پھر بولا بہن تیرا بیٹا 1 مہینے کے اندر آ جائے گا۔ 28ویں دن ہی میرا بیٹا آ گیا۔ وہ اب بھی مٹھائی کے لیے اصرار کر رہی تھی۔ الہی بخش کمرے سے نکل آیا۔ تم گئی نہیں؟ اس نے پوچھا۔ مٹھائی لے لو نا بابا، میں نے کہا نا تمہارا بیٹا اللہ کے حکم سے واپس آیا ہے، اس کا شکر ادا کرو، اپنی حیثیت کے مطابق اس کے نام کی خیرات دو غریبوں کو۔ حکم اللہ کا تھا بابا، پر وسیلہ تو تم ہی تھے۔ یہ سن کے الہی بخش آگ بگولا ہو گیا۔ کفر کرتی ہے، وہ دھاڑا۔ میرے کہنے سے تیرا بیٹا واپس آ گیا تو تم مٹھائی لے آئی، میرے کہنے سے واپس چلا گیا تو میرا سر پھاڑ دے گی، ہے نا؟ جا چلی جا۔ اس کے منہ سے جھاگ نکلنے لگی۔ حاجرہ جڑ گئی، خدا کے لیے آپ لوگ چلے جائیں، یہ مٹھائی غریبوں میں بانٹ دینا۔ اور وہ لوگ چلے گئے۔ ان کے بعد بھی اس طرح کے کئی لوگ آتے رہے، کسی کے یہاں اولاد ہوئی، کسی کا شوہر ٹھیک ہو گیا، کسی کے گھر میں برکت ہو گئی۔ تبھی نذرانے لانے والے تھے، لیکن الہی بخش نے کبھی کوئی چیز قبول نہیں کی، اس طرح خاصی تلخی ہو جاتی تھی۔ ایک دن وہی دونوں عورتیں چلی آئیں، اس بار ان کے چہرے ستے ہوئے تھے۔ الہی بخش گھر میں موجود تھا۔ بابا میرا بیٹا پھر چلا گیا، تم نے بددعا دی تھی نا؟ عورت نے کہا، میں نے تو پہلے ہی کہا تھا تمہاری سوچ غلط ہے۔ الہی بخش نے نرم لہجے میں کہا، نہ وہ میری دعا سے آیا تھا، نہ میری بددعا سے گیا ہے، یہ سب اللہ کا حکم ہے۔ مجھ پر رحم کرو، کفر مت بولو بہن۔ الہی بخش دونوں ہاتھوں سے اپنے رخسار پیٹنے لگا۔ تم میرا سر ہی پھاڑ دو، میں نے کہا تھا نا کہ یہ چلا جائے گا تو میرا سر پھاڑ دینا۔ دونوں عورتیں شرمندہ نظر آ رہی تھیں۔ بابا ہمارے لیے دعا کرو، ادھیڑ عمر عورت گڑ گڑائی۔ دیکھو وہ پھر آئے گا، الہی بخش بولا، مگر اب یہ آنا جانا رہے گا، وہاں بھی تو اس کے آنے کی دعا کرنے والے موجود ہیں، تم سے زیادہ انہیں اس کی ضرورت ہے۔ لیکن بابا بس اب جاؤ، الہی بخش نے تحکمانہ لہجے میں کہا۔ اس بار دونوں عورتیں خاموشی سے چلی گئیں۔ پھر یہ مشہور ہو گیا کہ پانی والا بابا کچھ نہیں لیتا، بس دینے والوں سے ناراض ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد نظر آنے والوں کا مسئلہ حل ہو گیا اور ان سے نجات مل گئی۔ الہی بخش کی طبیعت میں ٹھہراؤ آتا جا رہا تھا۔ وہ جو بے خودی اور مدہوشی کی کیفیت اس پر طاری ہوتی تھی، اس کے درمیانی وقفے بڑھتے اور دورانیہ کم ہونے لگا۔ جو روشنی اس کے اندر تھی اچانک اسے ملی تھی، وہ اس کے ضرب سے زیادہ تھی، مگر اب اتنے عرصے میں وہ بتدریج اس کا عادی ہوتا گیا۔ اس کے نتیجے میں اس کے مزاج میں ٹھہراؤ، مٹھاس اور ٹھنڈک آ گئی تھی۔ وہ کیفیت اس پر اب بھی طاری ہوتی تھی، بلکہ کئی دن طاری رہتی تھی۔ لوگ اسے تنگ بھی کرتے تھے، مگر اب اس کی زبان بے قابو نہیں ہوتی تھی۔ دینے والے نے اس کا ضرب سے بڑھ کر اسے دیا تھا، اس کی سمائی بڑھ گئی تھی، اس کا حلقہ بھی بڑھ گیا تھا، لوگ باقاعدہ اس کے مرید بن گئے تھے اور خاصی تعداد میں تھے۔ ہر روز 2-4 مریض آ جاتے۔ الہی بخش کسی سے کچھ نہیں لیتا تھا، دنیاوی معاملات سے اس سے کوئی غرض تھی ہی نہیں۔
پھر بھی ایک روز کی بات اس کی سمجھ میں آ گئی کہ یہ زبردستی کی مہمانداری بیٹوں کے لیے بوجھ بنتی جا رہی ہے۔ اس کا ذہن اس مسئلے میں الجھ گیا۔ بالآخر اسے اس کا حل سوچ ہی گیا۔ گاؤں سے باہر سامنے پہاڑی پر درختوں کا ایک جھنڈ تھا۔ وہاں چیڑ کا ایک بہت اونچا گھنا درخت تھا۔ اس درخت کے نیچے بیٹھنا اسے بہت اچھا لگتا تھا۔ ایسا ہوا کہ وحشت کے عالم میں اس نے ادھر ادھر بھٹکنا چھوڑ دیا تھا۔ جب کبھی بھی ایسا ہوتا وہ اس درخت کے نیچے آ بیٹھتا اور ذرا دیر میں سب پرسکون ہو جاتا، اور پھر وہ بیٹھا اللہ کا شکر ادا کرتا رہتا۔ اب اس نے معمول بنا لیا، صبح ہی وہ گاؤں سے نکل جاتا اور اس درخت کے نیچے بیٹھتا۔ حاجہ سے کہہ دیتا کہ کوئی آئے تو اسے وہیں بھیج دے۔ پھر اس نے نرمی سے عاجزی سے اپنے مریدوں سے کہا کہ ہر روز یا کسی بھی روز نہ آیا کریں، بلکہ ہر مہینے کی چاند کی 11 تاریخ کو یہاں آیا کریں۔ اس کی زبان سے نکلی ہوئی بات پوری ہونے کے کئی واقعات ایسے ہوئے تھے کہ لوگ اس سے ڈرنے لگے تھے۔ انہوں نے بلا تعمل اس کی بات مان لی۔ پچھلے ماہ چاند کی 10 تاریخ کو اس نے بیٹوں سے کہا، کل مہمان آئیں گے، میں ان کے لیے کھانے کا بندوبست کرنا چاہتا ہوں، آپ حکم کریں، ہم بس تعمیل کرنے والے ہیں۔ اگلی صبح بیٹوں نے کھانے کا سودا سلف پہاڑی پر بھیج دیا۔ الہی بخش نے کھانا پکانا شروع کیا۔ جلد ہی مرید آنے لگے اور انہوں نے یہ ذمہ داری سنبھال لی۔ الہی بخش اس فکر سے آزاد ہو گیا، وہ لوگوں کے مسئلے سننے لگا۔ اس دن کے بعد ہر اسلامی ماہ کی 11 تاریخ کو یہ معمول بن گیا۔ کھانے کا اہتمام لنگر کا روپ دھار گیا۔ پھر ایک اور تبدیلی آئی۔ الہی بخش نے حاجت مندوں کو تعویذ لکھ کر دینے شروع کر دیے۔ تھوڑے ہی عرصے میں شہرت ہو گئی۔ اللہ نے الہی بخش کے تعویذوں کو خاص تاثیر عطا کی تھی۔ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے مسائل ہنگامی نوعیت کے ہوتے ہیں، وہ 11 تاریخ کا انتظار نہیں کر سکتے، وہ پہاڑ پر پہنچ جاتے تھے۔ الہی بخش محسوس کرتا کہ معاملہ زیادہ اہم ہے تو وہ اسی وقت تعویذ لکھ دیتا، ورنہ 11 تاریخ کو آنے کا کہہ دیتا۔ پہلے کی نسبت اب اسے زیادہ فرصت میسر تھی۔ پہاڑی پر بیٹھ کر وہ گھنٹوں دنیا سے بے خبر سوچتا رہتا، ایسی باتیں جو کبھی اس کی سمجھ میں نہیں آئی تھیں، مگر اب غور کرتے کرتے اس کے ذہن میں روشنی کا جھماکہ سا ہو جاتا۔ لگتا ہے بات اس کی سمجھ میں آ گئی ہے، لیکن وہ اسے لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا تھا، دوسروں کو سمجھا نہیں سکتا تھا۔ ایسے میں وہ جس بے بسی اور جھنجھلاہٹ میں مبتلا ہوتا، وہ وحشت کا روپ دھار لیتی۔ وہ اٹھ کر مستبرانہ ٹہلنے لگتا، زور زور سے خود سے باتیں کرتا، کبھی کوئی پتھر اٹھا کر دور اچھال دیتا۔ ایسے عالم میں جو لوگ اسے دیکھتے وہ دیوانہ ہی سمجھتے۔ یہ بے بسی اور جھنجھلاہٹ اسے مطالعے کی طرف لے گئی۔ شاعری کے مجموعے اس کے پاس پہلے ہی سے تھے، مگر وہ انہیں مختلف روشنی میں دیکھتا۔ اس کے مطالعے کے بعد مطالعے کی طلب بڑھی تو وہ دینی اور علمی کتب کی طرف راغب ہو گیا، مگر اس کے حصے میں وہی کتابیں آئیں جو عام تھیں، خاص کتابوں تک اس کی رسائی ممکن ہی نہیں تھی۔ الہی بخش کو احساس ہوتا تھا کہ اس کے سینے میں کوئی معلم بیٹھا ہے، وہ اسے پڑھاتا اور پڑھنے پر اکساتا ہے اور مشکل مسائل سمجھاتا ہے۔ وہ جو کوئی بھی تھا بہت اچھا استاد، بہت اچھا رہنما تھا، اس نے کبھی اسے بھٹکنے نہیں دیا۔ دیر رات دیوبند میں فرید حسن شاہ کی بانڈی کے سامنے کچھ تعداد اکٹھے تھے، چائے کا دور چل رہا تھا۔ سامنے ہی شاہ فرید کا پکا مکان زیر تعمیر ہو رہا تھا۔ یہ تم نے اچھا کیا شاہ فرید کے مکان کی طرف دھیان دیا، افضل شاہ نے کہا، ساری زندگی کچے مکان میں گزار دی، میں تو اب بھی نہیں چاہتا تھا۔ شاہ فرید بولے، اس دنیا فانی میں مکان پختہ کرنے کا فائدہ، میں کچے مکان میں ہی خوش تھا، مگر بچوں کے خیال سے راضی ہو گیا۔ ہاں بھائی، زمیندار لوگ ہی پیچھے رہ گئے اس معاملے میں، شاہ نصیر نے تعصب سے سر ہلاتے ہوئے کہا، کام کرنے والوں نے اونچے پکے مکان بنا لیے۔ شاہ فرید بہت مختلف مزاج کے تھے، روایات کی پاسداری کرنے والے، لیکن بلا کے منکسر المزاج اور غرور اور گھمنڈ سے کوسوں دور۔ وہ بولے، مجھے کسی سے مقابلہ تھوڑے ہی کرنا ہے، ہر انسان اپنی جگہ ٹھیک ہے، کسی کو اللہ نے دیا اور اس نے پکا مکان بنایا تو میرے لیے تو یہ خوشی کی بات ہے۔ نہیں شاہ فرید، یہ ضروری نہیں، انور شاہ نے کہا، یہ وقت ایسا ہے کہ نیچ لوگ سر پر چڑھنے لگے ہیں۔ شاہ فرید مصلحتاً خاموش ہو گئے، ورنہ عام طور پر وہ ایسی باتوں سے اختلاف کرتے تھے۔ ہاں جی، یہ تو سچ ہے، افضل شاہ نے تائید کی، وہ پیر بخش چولاہے کا بیٹا الہی بخش، سنا تم نے اس کا؟ کون، وہ بانڈا بٹنگ والا؟ فرید شاہ بولے، اس کا تو برسوں سے نہیں سنا، لو سب کو معلوم ہے کہ وہ دیوانہ ہو گیا۔ انور شاہ نے بتایا، دکان اور کاروبار بیٹے سنبھالتے ہیں۔
دیوانہ ہونا تو پرانی بات ہو گئی، اب تو وہ پیر بن گیا ہے۔ افضل شاہ نے تنزیہ لہجے میں کہا۔ ہاں جی، مرید بھی کم نہیں ہیں اس کے۔ شاہ نصیر نے کہا، تعویذ بھی لکھ کر دیتا ہے، ہر مہینے کی 11 کو لنگر بھی کرتا ہے۔ اب جولاہے بھی پیر بننے لگے، افضل شاہ بولے۔ وہی شاہ خاموشی سے باتیں سن رہے تھے، انہوں نے اب تک لب کشائی نہیں کی تھی۔ اچانک کچے راستے پر انہیں الہی بخش سڑک کی طرف جاتا دکھائی دیا۔ لو بھائی، بڑی عمر ہے اس کی، ہم اسی کی باتیں کر رہے تھے اور وہ آ گیا۔ انور شاہ نے الہی بخش کو پکارا، الہی بخش، او الہی بخش۔ الہی بخش اس وقت کیفیت میں تھا، انور شاہ کی آواز اس کی محویت نہ توڑ سکی۔ دیکھو تو کیسے نظر انداز کر رہا ہے ہمیں، دماغ چڑھ گیا ہے اس کا پیر بن کے، افضل شاہ نے تبصرہ کیا۔ اس پر انور شاہ کو جلال آ گیا۔ او الہی بخش، سنتا نہیں ہے؟ انہوں نے گرج کر کہا، ادھر آ۔ اس بار الہی بخش کو احساس ہوا کہ کسی نے اسے پکارا ہے۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، بانڈی کے سامنے اسے وہ لوگ بیٹھے نظر آئے۔ باجی، مجھے آواز دی آپ نے؟ اس نے نرم لہجے میں پوچھا۔ ہاں الہی بخش، ادھر تو آ۔ الہی بخش ان کے قریب چلا گیا اور ہاتھ باندھ کر خادموں کی طرح کھڑا ہو گیا۔ حکم سرکار۔ تو بہرا ہو گیا ہے الہی بخش، یا جان بوجھ کر آواز نہیں سنی تھی؟ انور شاہ نے ترش لہجے میں کہا۔ نہیں باجی، آواز نہیں سنی تھی، ورنہ یہ گستاخی کیسے کرتا؟ الہی بخش نے عاجزی سے کہا۔ گستاخی کیسی؟ اب تو بھی باجی بن گیا ہے، افضل شاہ نے تنزیہ کہا۔ توبہ توبہ سرکار، باجی کوئی بن سکتا ہے؟ وہ تو اللہ پاک پیدا فرماتے ہیں، اللہ کی طرف سے یہ عزت پیدا ہوتے ہی مل جاتی ہے۔ انور شاہ نے کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے کہا۔ میں تو جولاہا پیدا ہوا تھا سرکار، پھر بھی پیر تو بن ہی گیا ہے، نصیر شاہ بولا۔ میں کہاں کا پیر، پیرو پیری تو آپ کے لیے ہے، میں تو خادم ہوں آپ کا۔ تو یہ جو مرید پال رکھے ہیں تو نے، دل میں تو بہت خوش ہوتا ہوگا، وہی شاہ بولے۔ خوش تو میں ہر حال میں رہتا ہوں سرکار، اس عزت کی کبھی آرزو نہیں کی تھی، پر وہ جسے چاہے عزت دے، اس کی مرضی تو حرف آخر ہے۔ الہی بخش نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی۔ یہ تو بتا تعویذ میں کیا لکھتا ہے؟ ضرورت کے مطابق اللہ کے کلام کی کوئی آیت لکھ دیتا ہوں باجی، تاثیر تو وہی ڈالنے والا ہے۔ تو اب عالم بن گیا ہے؟ نہیں سرکار، علم تو بہت بڑی چیز ہے، جیسی جس کے گمان میں آئی۔ انسان تو بس صابر ہے، پیرو بڑی صبر والی ہے یہ مخلوق۔ لے، انسان میں صبر کہاں، وہ تو بہت بے صبرا ہے، گستاخ معاف پیرو۔ الہی بخش نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا، پر سب کچھ اس کی صبر ہی سے شروع ہوتا ہے۔ وہ ایک شاعر نے کہا تھا کبھی، میں وہ صبر سمیم ہوں جس نے بار امانت سر پر لیا تھا۔ کیسا ظالم شعر کہا، شاعر تو یوں ہی بکتے ہیں، انور شاہ نے غصے سے کہا۔ نہ پیرو نہ، بہت بڑا شعر کہا ہے اس نے۔ میری سمجھ میں صبر نہیں آتا، میری سمجھ میں بھی نہیں آتا تھا، پر اب آنے لگا ہے۔ الہی بخش کہیں کھو گیا، اب جیسے وہ ان کے درمیان نہیں تھا، اس کا لہجہ اور انداز ہی بدل گیا، اب وہ جیسے خود سے بات کر رہا تھا۔ اللہ جی نے پکارا، ہے کوئی جو میری ایک امانت کا بوجھ اٹھائے؟ یہ سن کر سمندر کی سانسیں ٹوٹنے لگیں، پہاڑ ہیبت سے لرزنے لگے اور پوری کائنات پر لرزہ طاری ہو گیا۔ کسی کو طاقت مجال نہیں تھی کہ وہ یہ بوجھ اٹھاتا۔ پھر اللہ جی نے وہ امانت انسان کو سونپ دی اور انسان اسے اٹھائے مضطرب و سرگرداں ہے۔ یہ کائنات کا سب سے بڑا صبر ہے۔ یہ تو واقعی دیوانہ ہے، بے سروپا باتیں کر رہا ہے، انور شاہ نے کہا۔ مجھے ایسا نہیں لگتا، فرید شاہ بولے۔ وہ پہلی بار کچھ بولے تھے، لیکن نہیں، یہ وہ باتیں کر رہا ہے جو دیوانوں ہی کی سمجھ میں آ سکتی ہیں۔ پھر وہ الہی بخش کی طرف مڑے، اور وہ امانت کیا تھی؟ وہ امانت اللہ کی تمام صفات کا پرتو تھا، ہلکا سا عکس۔ میں سمجھا نہیں، شاہ فرید نے کہا۔ اللہ نے اپنی تمام صفات انسان کو سونپ دی، رحم، کرم، قہر، جبر، پوری 99 صفات، اور اپنے اسم ذات نور سے لکھ کر پہلے ہی اس کی پیشانی میں رکھ دیا۔ اللہ نے جب جن و ملائک کو حکم دیا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، تو وہ شرک کا حکم تو نعوذ باللہ نہیں دیا تھا نا۔ وہ سجدہ آدم علیہ السلام کے لیے نہیں تھا، وہ تو پیشانی میں محفوظ اسم ذات کے لیے تھا، اللہ کے لیے تھا۔ اسی لیے تو شاعر نے کہا، میں وہ اسم عظیم ہوں جن کو جن و ملک نے سجدہ کیا تھا۔ پھر اپنے 99 صفات کا عکس انسان پر ڈالا تو اس نے یہ بتا دیا
کہ انسان اس کا خلیفہ، اس کا نائب ہے، اس میں اتنا صبر ہے کہ وہ یہ بوجھ اٹھا سکتا ہے، تو انسان میں رحیمی بھی ہے، غفاری بھی ہے اور قہاری بھی۔ کیا کفر بک رہا ہے، افضل شاہ غر رہا ہے، لیکن الہی بخش کہیں کھویا ہوا تھا، اس نے اس کی بات سنی ہی نہیں، اسے تو ہوش بھی نہیں تھا وہ کچھ لوگوں کے درمیان ہے، وہ تو جیسے خود سے باتیں کر رہا تھا۔ تو انسان کا سب سے بڑا مسئلہ ان صفات کے درمیان توازن قائم کرنا ہے، رحمتوں کا، صفات کا یہ توازن صرف ایک انسان نے قائم کر کے دکھایا، میرے حضور رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، جو امانت کا حق ادا ہوا اور انسانیت سرخرو ہوئی۔ شاہ فرید حیرت سے سن رہے تھے، یہ الفاظ، یہ باتیں شاہ فرید کی نہیں لگ رہی تھیں، یہ باتیں الہی بخش کی نہیں لگ رہی تھیں، وہ تو عام سا آدمی تھا جو علم کے عین سے بھی کوسوں دور تھا، ورنہ انسان تو اعتدال سے گزر جانے والا ہے۔ الہی بخش کہے جا رہا تھا، وہ رحم کرنے میں حد سے بڑھا تو ظالم ہو گیا۔ وہ کیسے؟ شاہ فرید نے پوچھا۔ آدمی جب حد سے گزر کر رحم کرتا ہے تو جس پر رحم کیا جا رہا ہو اس پر وہ ظلم ہو جاتا ہے، یہی نہیں خود رحم کرنے والا اپنے اوپر بھی ظلم کرتا ہے، اور انسان نے قہر کے معاملے میں اعتدال کا دامن چھوڑا تو چنگیز خان، ہلاکو خان اور ہٹلر بن گیا۔ ہر صفت رحمت والی ہے، لیکن انسان نے اسے انسانوں کے لیے ایذا کا باعث بنا دیا ہے، یہ امانت میں خیانت ہوئی۔ اچھا الہی بخش، یہ بتاؤ قہر اور جبر رحمت کیسے ہیں؟ شاہ فرید نے پوچھا۔ الہی بخش دونوں ہاتھوں سے اپنے رخسار پیٹنے لگا۔ میرے اللہ کی صفات تو رحمت ہی رحمت ہیں، رحمت کے سوا کچھ نہیں۔ اتنا کہہ کر وہ خاموش ہو گیا اور کچھ سوچنے لگا۔ خاصی دیر کے توقف کے بعد وہ پھر بولا، فرض کر لیں کہ میں نے اپنے دل میں کسی برائی کا ارادہ کیا اور یہ سوچ کر گھر سے نکلنا چاہا، اللہ کے حکم سے میرے بچے کے پیٹ میں درد اٹھا، مجھے بچے سے محبت ہے، تو میں اپنا ارادہ بھول کر اس کی دوا دارو میں لگ جاؤں گا، یہ جبر ہے۔ بچے کے پیٹ میں درد کی وجہ سے میں ارتکاب گناہ سے بچ گیا، اور فرض کر لیں میں پھر بھی باز نہیں آیا اور میں وہ گناہ کرنے نکلا۔ اس بار اللہ کے حکم سے مجھے کسی شبے میں پولیس نے پکڑ لیا، تھانے میں مار پڑی، مگر بالآخر جان چھوٹ گئی، مگر میں ارتکاب گناہ نہ کر سکا، یہ بھی جبر ہے۔ اور اللہ کی رحمت ہے، یہ پہلے کی نسبت زیادہ جبر ہے، اس لیے کہ پہلے مرحلے میں میرا صرف ارادہ تھا گناہ کا، تو جبر بھی ہلکا تھا، مگر اب میں گناہ کے ارادے سے نکل کھڑا ہوا تھا، تو رحمت کرنے والے نے جبر بڑھایا، مجھے قید کرایا، یعنی مجھے مہلت دی کہ میں اپنے ارادے سے باز آ جاؤں۔ اب فرض کر لیں کہ میں بدنصیب پھر بھی باز نہ آیا، تھانے سے چھوٹتے ہی میں آگے بڑھا کے یہ گناہ تو میں کر ہی رہوں گا۔ اب منزل سے کچھ ہی فاصلے پر میرا حادثہ ہو جاتا ہے، میری ٹانگ ٹوٹ جاتی ہے، اب میں گناہ کی اہلیت ہی کھو بیٹھتا ہوں۔ عمر بھر کے لیے لنگڑا تو ہو گیا، لیکن میں پختہ ارادے کے باوجود اس گناہ سے تو بچ گیا، یہ جبر ہے اور رحمت ہے کہ نہیں؟ اللہ کو بندے کے گناہ سے بچانا ہے، اللہ نے قہر کر کے رحمت کی اور اس کے نامہ اعمال کو اور سیاہ ہونے سے بچا لیا۔ پھر دنیاوی تکلیفیں آخرت کی سزا میں کمی کا موجب بھی ہوتی ہیں۔ شاہ فرید کے منہ سے بے ساختہ کلمہ تحسین نکل گیا، ان کا جسم لرز رہا تھا۔ اچانک الہی بخش کے چہرے کا رنگ بدل گیا، اس کے منہ سے ایک نعرہ مستانہ نکلا، اللہ، پھر وہ اس کی تکرار کرتا چلا گیا، اللہ اللہ، اور وہ لڑکھڑاتے قدموں سے ایک طرف چل دیا۔ وہ لوگ اسے جاتا دیکھ رہے تھے، سب کے جذبات مختلف تھے۔